हेलो यूट्यूब फैमिली, दिस इज़ स्वाशा द रेबल। आज का ये केस एक इंतहाई ही मशकूक और खौफनाक कत्ल के बारे में है। ये केस न्यू जर्सी अमेरिका में हुआ था। जैनेट डी पाल्मा जो कि 16 साल की थी और स्प्रिंगफील्ड न्यू जर्सी से ताल्लुक़ रखती थी। जैनेट जो है वो 3 अगस्त 1956 को न्यू जर्सी में पैदा हुई थी। वो बहुत ही अच्छी खुश अखलाक और डेडिकेटेड स्टूडेंट थी। अगस्त 1972 में अपनी 16th यानी 16वीं बर्थडे सेलिब्रेट करने के 4 दिन बाद अचानक से वो गायब हो गई। उनके पेरेंट्स और उनके बाकी इर्द गिर्द के पड़ोसियों ने उनको ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनका कहीं पे भी नामो निशान नहीं मिला और इस तरह से उनके गायब होने की ये रिपोर्ट पुलिस में जमा करा दी गई थी। पुलिस भी काफ़ी कोशिश करती रही उसको ढूंढने की और काफ़ी जगह पर और जगह जगह उनके पोस्टर्स भी लगाए गए, लेकिन जैनेट का कहीं पर भी नामो निशान नहीं था। फिर एक दिन एक कुत्ता एक गला सड़ा हुआ इंसानी हाथ अपने साथ लेकर आया और उसे वहीं स्प्रिंगफील्ड के आगे कुछ अपार्टमेंट से उनके आगे फेंक दिया। वहाँ के लोगों ने पुलिस को रिपोर्ट किया कि एक कुत्ता हाथ अपने साथ एक कटा हुआ हाथ लेकर आया है। पुलिस मौके पर पहुंची और उन्होंने उस हाथ को लेकर तफ्तीश शुरू कर दी, जो कि बाद में पता चला कि वो गला सड़ा हुआ हाथ जैनेट डी पाल्मा का था। उस हाथ की तगोदो करते हुए उस कुत्ते के साथ पुलिस उसकी कत्ल की जगह पर पहुंची और इस तरह पूरे 6 हफ्ते के बाद 19 सितंबर 1972 को जैनेट डी पाल्मा की लाश वहीं पर एक पहाड़ के सामने मिल गई थी। 19 सितंबर को वो हाथ लेकर जब जैनेट डी पाल्मा की लाश के पास पहुंच चुका तो उसकी लाश काफ़ी गल सड़ चुकी थी, लेकिन बाद में पुलिस के मुताबिक उसे 7 और 8 अगस्त के दरमियान किसी भी दिन कत्ल कर दिया गया था। जाए वक्फों पर मौजूद कई अन्य शाहिदीन ने यह भी बताया कि जैनेट डी पाल्मा के इर्द गिर्द अजीब व गरीब और बहुत ही खुफिया चीज़ें उसकी लाश के इर्द गिर्द रखी हुई थी, जैसे कि उसकी जो लाश थी उसके इर्द गिर्द दरख्त की शाखों से कुछ ताबूत बनाया गया था और उस ताबूत के अंदर छोटी छोटी शाखों से क्रॉस बना हुआ था। इसके अलावा स्प्रिंगफील्ड के कुछ रिहायशियों ने यह भी दावा किया कि जैनेट डी पाल्मा की जो लाश थी वो पेंटाग्राम पर पड़ी हुई थी, जो वहाँ का एक इलाका था मखसूस, और उसके इर्द गिर्द कुछ मशक़शुदा जानवर यानी कुछ अजीब व गरीब तरीके से मारे गए जो जानवर थे वो पड़े हुए थे, जिसकी बाद में पुलिस हुकाम ने तरदीद कर दी थी। लेकिन इसमें सबसे अहम बात ये थी कि जैनेट डी पाल्मा की लाश उस वक्त की एक मशहूर जगह जिसे लोग डेविल्स टीथ यानी शैतान के दांत के नाम से जानते थे, जैनेट डी पाल्मा की लाश उस जगह मौजूद थी। जैनेट डी पाल्मा को 1972 में कत्ल किया गया था। उसका ये कत्ल का साल इसलिए भी अहम था क्योंकि अमेरिका में 1970 में जीसस मूवमेंट शुरू की गई थी। जीसस मूवमेंट में लोगों को मज़हब की तरफ रुझान करने के लिए, यानी मज़हब से उनका लगाव और उनका प्यार मोहब्बत बढ़ाने के लिए लोगों को तरगीब दी जा रही थी। इसलिए बहुत सारे लोगों ने अपने मज़हब पर अमल दरामद शुरू किया गया था। इसी वजह कयास किया गया कि जैनेट डी पाल्मा को भी कोई खुफिया तरीके से कत्ल किया गया है, जो कि शायद कोई मजहबी रस्म कोई अदा की गई है जैनेट को कत्ल करके। लेकिन इन सारी चीज़ों का कोई भी ठोस सबूत या कोई भी ठोस जवाब मौजूद नहीं था। लेकिन फिर भी काफ़ी लोगों के कई नज़रिए थे, जिनमें से ये भी था कि शायद जैनेट को कोई शैतानी रस्म की कुर्बानी के लिए कत्ल किया गया है, या शायद कोई काला जादू, या कोई चुड़ैलों ने कोई मश्क करनी थी, कोई जादू टोने की कोई मश्क, जिसकी वजह से उसे उस डेविल्स टीथ यानी शैतानी दांत के करीब इस तरह से क्रॉस लगाकर कत्ल किया गया है। स्प्रिंगफील्ड पुलिस डिपार्टमेंट ने जैनेट डी पाल्मा की मौत की तहकीकात शुरू कर दी थी। सबसे पहले जैनेट डी पाल्मा का पोस्टमार्टम किया गया, लेकिन हैरानकुन तौर पर उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उसकी मौत की ऐसी कोई भी वजह सामने ना आ सकी, क्योंकि उसके जिस्म में तमाम हड्डियां सलामत थी, उस पर कोई गोलियों का जख्म मौजूद नहीं था, कोई चाकू का वार नहीं किया गया था। इसके अलावा उसके जिस्म के अंदरूनी हिस्सों में से भी कोई जहर या कोई मंशियात, ऐसी कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी जिससे उसकी मौत हो सकती थी, जिसकी वजह से पुलिस ने शुबा जाहिर किया कि शायद उसे गला घोंट कर मारा गया है। इसके अलावा उसके बाकियात के इर्द गिर्द गैर मामूली तौर पर बहुत ज़्यादा मिकदार सीसा यानी लेड की भी मौजूद थी, और ये लेड वहाँ पे क्यों मौजूद था और इसका इस मौत में क्या रोल हो सकता था, इसकी कोई वजाहत मौजूद नहीं थी। स्प्रिंगफील्ड पुलिस डिपार्टमेंट ने जब जैनेट डी पाल्मा की कत्ल की तहकीकात शुरू की तो काफ़ी मुख्तलिफ इतलात उनको दी गई, जिसमें से एक इतला ये भी थी कि एक बेघर आदमी जो कि उन्हीं जंगलात में कहीं करीब रहता है वो जैनेट डी पाल्मा का कातिल हो सकता है। मकामी लोग उसे रेड आरिरी रेड के नाम से जानते थे। कुछ लोगों ने ये भी बताया कि जैसे ही जैनेट डी पाल्मा गायब हुई उसके बाद वो शख्स अपना वो इलाका जो कि जंगलात में था वो छोड़ के चला गया था। पुलिस ने उसे गिरफ़्तार किया और तफ्तीश शुरू की, लेकिन बाद में तहकीकात से पता चला कि रेड का जैनेट डी पाल्मा के कत्ल से कोई भी ताल्लुक़ नहीं था। इसी तरह काफ़ी सारी तफ्तीश और तहकीकात चलती रहीं, लेकिन
کوئی بھی خاطر خواہ معلومات نہیں مل سکی۔ پولیس کو اس کی فیملی، اس کے دوستوں، اس کے ارد گرد کے لوگوں سے ایسا کوئی بھی کلو، ایسی کوئی بھی ثبوت یا شواہد نہ مل سکا جو کہ اس کے قتل تک یا اس کے قاتل تک پہنچ سکا، اور اس طرح سے کافی سال یہ تحقیقات چلتی رہیں اور قاتل نامعلوم رہے۔ جینر ڈی پالما کی لاش ملنے کے تقریباً 2 ہفتے بعد کئی بڑے اخباروں نے یہ رپورٹ کرنا شروع کر دیا تھا کہ جینر ڈی پالما کو کسی قربانی کے لیے چنا گیا تھا، یعنی کسی شیطانی قربانی، اس کی کوئی شیطانی قربانی دی گئی تھی جو کہ کئی شیطان پرستوں کی طرف سے بھی ہو سکتی تھی، یا وہیں مین ہیٹن نیو جرسی کے ارد گرد کے پہاڑوں میں کچھ چڑیلیں رہتی تھیں، شاید انہوں نے یہ قربانی دی ہے۔ اس بات کی حوصلہ افزائی اس چیز سے بھی ہوتی تھی کہ جینر ڈی پالما کی لاش کے ارد گرد بہت ہی عجیب و غریب چیزیں پڑی ہوئی تھیں۔ اس کے لاش کے ارد گرد ایک تابوت یعنی کافن بنایا گیا تھا اور اس کے اندر کافی سارے کراسز بھی رکھے گئے تھے۔ اس کے علاوہ ان نظریات کا اظہار جینر ڈی پالما کے خاندان کے ایک پادری جیمز ٹیٹ نے بھی کیا تھا کہ شاید جینر ڈی پالما کو کسی قسم کی قربانی کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اس کیس کے بارے میں اس طرح کی افواہوں کے بعد یونین کاؤنٹی میں کافی خوف و ہراس پھیل گیا تھا، کیونکہ اس کاؤنٹی میں اس واقعے سے 10 ماہ قبل جان لسٹ نے بھی، جو کہ اسی نیو جرسی میں رہتا تھا، اس نے اپنے خاندان ہی کے 5 لوگوں کو قتل کر دیا تھا، جس کی وجہ بھی نامعلوم رہی تھی۔ اس لیے اس طرح کی خوفناک خبروں کے بعد کافی خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا۔ جینر ڈی پالما کے کیس پر تحقیقات اور تفتیش جاری رہی، اور اس طرح سے یہ کیس سرد خانے میں چلا گیا اور کسی بھی شک یا شبے کی وجہ سے کسی کو بھی گرفتار نہیں کیا گیا۔ 1990 اور 2000 کے شروع میں بھی بہت ساری ڈاکومنٹریز اس پر بنائی گئی۔ کچھ میگزین نے ان پہ آرٹیکلس بھی لکھے جس میں ان میگزینس کو کچھ گمنام خطوط موصول ہوئے لوگوں کی طرف سے، اور اس طرح سے ان کے ایڈیٹر اور بائنی مارک مارن نے اس کیس کی دوبارہ سے تحقیقات شروع کی، جس میں اس تحقیقات پر بہت ساری مشکوک تفصیلات بھی سامنے آئیں، جن میں یہ پتہ چلا کہ اسپرنگ فیلڈ پولیس ڈپارٹمنٹ نے اس کیس کی فائل کو یا تو کھو دیا یا اسے تباہ کر دیا، جس کے جواب میں اسپرنگ فیلڈ پولیس ڈپارٹمنٹ کا کہنا تھا کہ جینر ڈی پالما کی تحقیقات والی پوری فائل 1999 میں نیو جرسی میں ایک سمندری طوفان فلائیڈ آیا تھا، جس کی وجہ سے وہ تمام ثبوت ضائع ہو چکے ہیں، اور اس طرح سے یہ کیس اور بھی مشکوک اور معمہ بن گیا۔ جینر ڈی پالما کے قتل پر ڈاکومنٹری بنانے والے مارن اور پولاک نے پھر ایک کتاب لکھی جس میں ڈیتھ آن دا ڈیولز ٹیتھ دا اسٹرینج مرڈر، جس نے پورے کے پورے ایک مضافاتی نیو جرسی کے علاقے کو چونکا دیا تھا۔ انہوں نے یہ مل کر ایک کتاب لکھی۔ اس کتاب کے دوران انہوں نے بہت ساری تحقیقات کی، جس میں پولاک اور مورون کو کافی پتہ چلا کہ پولیس نے کافی ایسے سارے کیسوں کی پردہ پوشی کی ہے جو کہ حل نہیں ہو سکے، کافی قتل عام جس میں پولیس کافی کور اپ کرتی رہی ہے، اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے بہت ساری ایسی مثالیں دریافت کیں جس میں سے بہت سے نامعلوم و مشتبہ افراد کو نہ تو گرفتار کیا گیا، نہ ہی ان سے کوئی تحقیقات کی گئی تھی۔ جینر ڈی پالما کے قتل کا تذکرہ ایک اور کتاب دا لانگ واک ہوم میں بھی کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ اس کیس کو کسی شیطانی قتل یا قربانی کے نظریے سے ہٹا کر ایک عام قتل کے طور پر دیکھا جائے اور اسی زمرے میں اس کی تحقیق کی جائے۔ اس کتاب میں جینر ڈی پالما کے قتل کو جان کریمر اور کیرول این فیرینو، جو کہ اسی علاقے میں قتل ہوئے تھے، ان کے درمیان ایک مماثلت بھی ظاہر کی گئی ہے کہ کیسے ان باقی لوگوں کو جس طرح سے قتل کیا گیا، جینر ڈی پالما کو بھی شاید اسی طرح سے قتل کیا گیا، نہ کہ یہ کسی شیطانی قربانی یا کسی چڑیل کے جادو ٹونے کی وجہ سے کوئی قتل ہوا تھا۔ جینر ڈی پالما کے قتل کو تقریباً 52 سال یعنی 52 سال گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک بھی اس کیس میں کسی کو بھی شبے کے بیان پر یا کسی اور ثبوت کے بنا پر گرفتار نہیں کیا گیا۔ البتہ ایک خبر 2021 میں ایک خبر عام ہوئی، جس میں ایک سزا یافتہ نیو جرسی کا مجرم جس کا نام رچرڈ کٹنگم تھا اور اسے ٹورسو قاتل بھی کہا جاتا تھا، اس نے صحافی پی پولاک کو کافی سارے خط لکھے تھے۔ ان خطوط میں اس نے جینر ڈی پالما کو ممکنہ طور پہ اغوا کر کے قتل کرنے کی طرف بھی اشارہ کیا تھا جب وہ ہچکیاں لے رہی تھی۔ پولاک نے ان خط و کتابت کو یونین کاؤنٹی کے پروسیکیوٹر کو بھیج دیا، اور اس طرح سے رچرڈ کٹنگم نے تفتیش کاروں سے بھی کافی بات کی، لیکن ان سارے بیانات کی تفصیل ڈیتھ آن دی ڈیولز ٹیتھ کے 2022 کے اپڈیٹ میں بھی چھاپی گئی تھی، لیکن قانون نافذ کرنے والے اداروں کی طرف سے اس میں کوئی بھی اپڈیٹ نہیں دی گئی کہ آیا واقعی ہی رچرڈ کٹنگم نے اسے قتل کیا تھا یا وہ محض ایک فرضی بیان دے رہا تھا۔ اور اس طرح سے یہ کیس آج بھی سرد خانے میں ہے اور اس کے قاتلوں کی تلاش جاری ہے۔ اس کیس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی جینر ڈی پالما کو کسی شیطانی قربانی کا نشانہ بنایا گیا تھا، یا محض پولیس اپنے کور اپ کے لیے اسے کسی شیطانی قربانی کا نام دے کر قاتلوں کی گرفتار ہی نہیں کرنا چاہتی تھی؟ ہمیں اپنے رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اس طرح کے مزید کیس کی تفصیلات جاننے کے لیے ہم سے جڑے رہیے، اور ہمارا چینل ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے۔